ਸਭ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਦਰਬਾਰ ਤੇ। ਪੰਜਾਬ ਜਾਲੀ ਸਾਦਾਤ, ਡੱਬਾ ਪੀਰ ਤੇ ਗੱਦਾਰ ਇਬਨ ਗੱਦਾਰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਧਰਮ ਸਿਰਫ ਮੁਫਤ ਦਾ ਮਾਲ ਬਣਾਉਣਾ, ਤਾਕਤਵਰ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਨੂੰ ਚੁੰਮ-ਚੁੰਮ ਮਖਬਰੀ ਕਰਕੇ ਪੈਸੇ ਤੇ ਜਗੀਰਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਤੇ ਸੀ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀਓ, ਥੱਲੇ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨਾਵਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯਾਦ ਕਰ ਲਵੋ। ਇਹ ਅੱਜ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਗੰਦਾ ਖੇਡ ਖੇਡਣ ਡਏ ਨੇ। ਇਸ ਗੱਦਾਰ ਇਬਨ ਗੱਦਾਰ ਨਸਲ ਤੋਂ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਦੀ ਉਮੀਦ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਅਕਲੋਂ ਅੰਨੇ ਨੇ। ਫਰੰਗੀ ਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਡੱਬਾ ਪੀਰ, ਜਾਲੀ ਮਸ਼ਾਇਖ ਤੇ ਆਲਮ। जब गवर्नर पंजाब सर माइकल अडवायर अपने ओहदे से सुबकदोश होकर वापस वतन सुधारने लगा तो पंजाब के पीराने तरीक़त, मशाइख, अज़ाम और उलमाए कराम ने गवर्नमेंट हाउस लाहौर में इसे स्पासनामा पेश किया, जिसमें इसकी खिदमत को सराहा गया। हालांकि माइकल अडवायर वही शख्स है जिसका दामन जलियांवाला बाग के बेगनाहों के खून से रंगीन नज़र आता है और जान बहक होने वाले मुसलमान भी शामिल थे। इसकी शिकावत कल्बी पर इसके अहले वतन ने भी इसको मतऊन किया था। एक तरफ इसके अहले वतन इसकी मजम्मत कर रहे थे और दूसरी तरफ इस्लाम के नाम नहाद शाख का यह ताइफा इसकी सफाकी और बहमियत को खराज अकीदत पेश कर रहा था, इसके कारनामों का कसीदा पढ़ रहा था, इसके रुखसत होने पर गम का इजहार कर रहा था और साथ ही साथ नौवारत गवर्नर की को वफादारी, ताबेदारी और अतात गुजारी का यकीन दिलाया जा रहा था। स्पासनामा पढ़कर हर शरीफ शख्स का सर शर्म नदामत से झुक जाता है। स्पासनामा के बाद ज़रूरी और मुतल्लका हिस्से तारीखी दिलचस्पी के लिए नकल किए जा रहे हैं। स्पासनामा बहादुर नवाब हज आनर सर माइकल फ्रांसिस अडवायर, GCIE के CS गवर्नर पंजाब, हजूर आला हम खादमुल फुकरा, सजादा नशीनान वालमा मुतलकीन शुरका अदल वक़्त मगर भी साहब पंजाब नहायत अदब इज़्ज़ो इंतसार से ये एड्रेस लेकर हुकूमत आलिया में हाज़िर हुए हैं और हमें यकीन कामिल है कि वह हजूर अनवर, जिनकी ज़ात आली सफ़ात में कुदरत ने दिलजोई, ज़रा नवाजी और इंसाफ पसंदी कूट कूट कर भर दी है, हम खाकसारान बासफ़ा के अजहार दिल को तवज्जो से समात फरमाकर हमारे कुला इफ्तिखार को चार चांद लगा दें। हजूर अनवर, जिस वक़्त हम अपनी आज़ादियों की तरफ ख्याल करते हैं जो हमें सल्तनत बरतानिया के तफ़ैल हासिल हुई हैं, फिर जब हम बेनज़ीर बरतानवी इंसाफ को देखते हैं जिसकी हुकूमत में शेर और बकरी एक गार्ड में पानी पीते हैं, तो फिर हमें हर एहसान ही दिखाई दे रहा है। बाइश्त अनजा के आज़ादे बिना शुद्ध कैसे किसे राह हाक से कार बिना शुद्ध। हम सच अर्ज करते हैं कि जो बरक़ात हमें इस सल्तनत की बदौलत हासिल हुई हैं, अगर हमें उमर खिजर भी नसीब हो तो हम इन एहसानात का शुक्रिया अदा नहीं कर सकते। हिंदुस्तान के लिए सल्तनत बरतानिया अब्र रहमत की तरह नाज़िल हुई और हमारे एक बुज़ुर्ग ने, जिसने पहले ज़माने में खाना जंगी और बदनज़मियाँ अपनी आंखों से देखी हैं, इसका सल्तनत का नक्शा इन अल्फाज में खींचा है। हुई बदनज़मियाँ सब दौर अंग्रेज़ी अमल आया, बजा आया बा-इस्तिहाक आया, बर महल आया। हम हजूर से दरख्वास्त करते हैं जब हजूर वतन को वापस तशरीफ़ ले जाएं तो इस नामवर ताजदार हिंदुस्तान को यकीन दिलाएं कि चाहे कैसा ही इनकलाब क्यों ना हो, हमारी वफादारी में फ़र्क नहीं आएगा और हमें यकीन है कि हम और हमारे पीरवान और मरीदान, फौजी वगैरह जिन पर सरकार बरतानिया के बेशुमार एहसानात हैं, हमेशा सरकार के हल्का बगोश और जानसार रहेंगे। गोया इन कुता देश दुश्मनान मुल्क ये जानसारे जलियांवाला बाग की तरफ इशारा है, पर भी सख्त अफसोस है जिनकी साजिश से तमाम मुल्क में बदआमनी फैली है और जिन्होंने अपनी हरकत नशास्ता से पंजाब के नाम पर दब्बा लगाया। मुकाबला आखिर मुकाबला ही है, कभी खामोश नहीं रह सकता। यह हजूर वाला ही का ज़बरदस्त हाथ था जिसने बेचैनी और बदामनी का अपने हुस्न तदब्बर से फिलफौर कला कमा कर दिया। इन वक्तों से अजरा बदबख्ती
فاش غلطیاں سادوں دے لیکن حضور ابر رحمت ہیں، اور ابر رحمت شور ادر زرخیز زمین دونوں پر یکساں بستا ہے۔ ہم حضور کو یقین دلاتے ہیں کہ ہم ان گمراہ لوگوں کی مجنونانہ اور جاہلانہ حرکت کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، کیونکہ ہمارے قرآن کریم میں یہی تلقین کی گئی ہے کہ لا نفسدوا فی الارض، یعنی دنیا میں فساد اور بدامنی مت پیدا کرو۔ حضور انور، اگرچہ آپ کا مفارقت کا ہمیں کمال رنج ہے، سر غم سے کھنچے کیوں نہ سردار ہمارا، لو ہم سے چھوٹا جاتا ہے سردار ہمارا، لیکن ساتھ ہی ہماری خوش نصیبی ہے کہ حضور کے جانشین سر ایڈورڈ میکلگن بل قائم، جن کے نامی سے پنجاب کا بچہ بچہ واقف ہے، جس کا حسن اخلاق کرایہ نوازی میں شعراء آفاق ہے، جو ہمارے لیے حضور کے پورے نعم البدل ہیں، ہم ان کا دلی خیر مقدم کرتے ہیں اور ان کی خدمت میں یقین دلاتے ہیں کہ مسئلے سابق اپنی عقیدت و وفاداری کا ثبوت دیتے رہیں گے۔ حضور وطن کو واپس لے جانے والے ہیں، ہم دعا گویان جناب باری میں دعا گو ہیں کہ حضور ماں لیڈی و جمیع متلقین ماں الخیر اپنے پیارے وطن پہنچے تا دیر سلامت رہے، وہاں جا کر ہم کو دل سے نہ اتاریں۔ ابن دعا از ماؤ از جملہ جہاں امین باد المستدعان، مخدوم حسن بخش قریشی، مخدوم غلام قاسم سجادہ نشین خانقاہ، مخدوم شیخ محمد نواب حسن، مخدوم سید حسن علی، سید ریاض الدین شاہ، پیر غلام آباد شاہ، دیوان سید محمد پاک پتن، مخدوم صدر الدین شاہ ملتان، میاں نور احمد سجادہ نشین، پیر محمد رشید، شیخ شہاب الدین، سید محمد حسین شاہ شیر گڑھ ضلع منٹ کمری، مخدوم شیخ محمد راجو ملتان، دیوان محمد غوث، محمد میر شاہ جلال پور، صاحبزادہ محمد سعد اللہ سیال شریف، سید قطب شاہ ملتان، پیر چراغ علی ملتان، پیر ناصر شاہ شاہ پور، مولوی غلام محمد خادم گولڑا شریف، سید فدا حسین کیمل پور، غلام قاسم شاہ شیر شاہ ملتان، پیر چراغ شاہ کوٹ سدھانا چنگ، محبوب عالم خادم گولڑا شریف، منشی یہات محمد گولڑا شریف، برہان الدین خادم گولڑا شریف۔ خدا ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، چینل کو سبسکرائب کر کے جائیے گا اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجیے گا۔ پی جی ایف انٹرنیشنل پنجابی گریجویٹ قوم